या अल्लाह या रहीम या करीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा वमा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह। यानी तमाम तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं जिसने हमें हिदायत की राह दिखाई, और अगर अल्लाह हमें हिदायत की राह ना दिखाए तो हम कुछ भी कर ना पाएँ। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दीन और ख़वातीन निदा नसीम काज़मी के साथ। प्रोग्राम का बुनियादी मकसद है जनाब सिनफ़ नाज़ुक को दीन इस्लाम की तजल्लियात से मुनव्वर करना, ताकि किसी तौर उनकी ज़िंदगी के बुनियादी मामूलात दीन इस्लाम के मुताबिक, शरीयत मुतहरा की तालीमात के मुताबिक करवाए जा सके। और जब हर घर में शरीयत मुतहरा को प्रैक्टिस किया जाएगा तो यकीनन अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ा और उनका क़ुर्ब भी हासिल हो सकेगा। इसी क़ुर्ब से हम एक ऐसे काम को जोड़ रहे हैं, गुज़िश्ता चंद वीक से हमें ये सआदत हासिल हो रही है कि जिन आमाल को बजा लाने पर हमें क़ुर्ब इलाही नसीब होता है, क़ुर्ब रसूल अल्लाह, मार्फत इलाही हासिल होती है। अल्लाह ख़ुद फरमाता है, यानी हदीस क़ुदसी है हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खूबसूरत ज़बान मुबारक से, कि बंदा नवाफिल के ज़रिए मेरा क़ुर्ब हासिल करता है, यहाँ तक कि मैं मफ़हूम अर्ज़ कर रही हूँ, उसकी समाअत बन जाता हूँ, उसकी बसारत बन जाता हूँ, उसके हाथ बन जाता हूँ, उसके पाँव बन जाता हूँ। यानी अल्लाह तबारक व तआला तो जिस्म से पाक है, तो उसकी अनवार, उसकी तजल्लियात जो हैं वो उस बंदे के अंदर आ जाती हैं। तो जनाब, जब इसकी इतनी बड़ी फ़जीलत है जो हदीस क़ुदसी से भी साबित है, फिर ये नवाफिल जो हैं जिनकी हम बात कर रहे हैं, ये वो ज़ायद आमाल हैं, ये वो एक्स्ट्रा आमाल हैं कि जो फ़राइज़ और वाजिबात और सुन्नतों के अलावा, या सुन्नतों की भी कैटेगरी में नवाफिल को रखा जाता है अक्सर। तो जनाब, ये फ़राइज़ व वाजिबात के अलावा वो आमाल हैं कि जो क़ुर्ब अल्लाह तबारक व तआला का क़ुर्ब हमें दिलवाते हैं। नफली नमाज़ें होती हैं, नफली रोज़े होते हैं, नफली सदक़ात, नफली खैरात की जाती हैं, फिर नफली एतकाफ़ होता है, नफली तवाफ़ होता है। ये वो अमाले स्वालिहा हैं कि जो हमें अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़ुर्बत दिलवाते हैं। फिर जनाब, हमने बात की कि ये जो नवाफिल और ततव्वुअ के ताल्लुक़ से हम बात कर रहे हैं, ये हमारी नफ्स शनासी का भी ज़रिया है। अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ हमारा जो मकाम व मर्तबा है वो हमें किस तरह से बढ़ाना है। तो जो फ़राइज़ है वो तो सभी कर रहे हैं, सबको पता है भाई लाज़िम है, करना है, कंपलसरी है। लेकिन जो ऑप्शनल चीज़ होती है ना, वो वही बंदा उसे ऑप्ट करता है कि जिसे कुछ ज़्यादा एक्स्ट्रा करना होता है। तो एक्स्ट्रा करने की भी कोशिश कीजिए। शाबान का महीना है, हमें अल्लाह तबारक व तआला को मनाने के लिए बहुत ज़्यादा कोशिशें करनी है, ताकि मेरी, आपकी, हम सब की रूहानी तरक्की भी हो सके। जनाब, आज जो आलिमात इस ताल्लुक़ से हम सब की रहनुमाई फरमा रही हैं, यानी हम बात कर रहे हैं नफली इबादात के ताल्लुक़ से। हमने इन शॉर्ट बात की कि दिन की नफली नमाज़ों से रात की जो नफली नमाज़ें हैं वो ज़्यादा फ़जीलत वाली हैं। हमने सलातुल लैल की बात की, सलातुत तहज्जुद की बात की। कल हमने बात की एक बहुत अहम नमाज की कि जो सलातुत तस्बीह है। आज हम उसके ताल्लुक़ से भी कलाम करेंगे, कौन सी आयात हों कि जो तिलावत जिसकी की जाए। फिर हम बात करेंगे कि अगर कहीं सजदा सहव लाजिम आ जाए तो फिर क्या मामूलात हों, या किस तरह से हमने जो है वो अपनी जो गिनती है उसकी रकातों की, या जो हम तिलावत कर रहे हैं तीसरे कलमे की, वो हमने उसको किस तरह से मैनेज करना है। कौन सी तादाद बढ़ा दें तो पिछली से अगली रकात में उसकी कमी को हम पूरा कर लें। तो जनाब, आलिमा माशाअल्लाह पुरमग़ज़ और जामे गुफ्तगू, इनका एजाज़, हम सब इन्हें बहुत पसंद करते हैं। आलिमा सुंदस आतिफ़ को सलाम अर्ज़ करते हैं। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। आप खैरियत से हैं मेरी बहन? हमारी जो दूसरी मेहमान स्कॉलर हैं माशाअल्लाह,
آپ بھی خدمت دین کے جذبے سے سرشار ہیں اور ہم سب ان سے بھی بہت پیار کرتے ہیں کیونکہ ماشاءاللہ بہت اچھا سمجھاتی ہیں اور جداگانہ انداز ہے آپ کا بھی۔ عالمہ سائرہ میری دوسری مہمان اسکالر ہیں، ان کو بھی سلام عرض کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ آپ خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ۔ ناظرین، ہمارے پروگرام کا ایک بہت مستند حصہ مفتیان کرام الحمدللہ ہم سب کی رہنمائی کے لیے موجود ہوا کرتے ہیں آن بی پر براہ راست، اور میرے لیے باعث سعادت ہوتا ہے ان کا تعارف کروانا، کیونکہ یہ ہمارے وہ ٹیچر ہیں کہ ہم انہیں جب بھی ان کے جانب جاتے ہیں، اپنے سوالات ان کے حضور رکھتے ہیں تو ماشاءاللہ ہمیں مکمل اور مدلل جوابات ملا کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کا سایہ ہمارے سروں پہ سلامت رکھے۔ ہمارے لیے بہت قابل احترام ٹیچر مفتی محمد شاہد مدنی صاحب کو سلام عرض کرتے ہیں۔ السلام علیکم حضرت۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ آپ خیریت وبرکاتہ۔ سے ہیں؟ جی الحمدللہ۔ ٹھیک، بات ہو رہی ہے جناب نفلی عبادات کے تعلق سے، اور نفلی نمازوں کے تعلق سے ہم بات کر رہے ہیں ان جنرل۔ تو مجھے یہ بتا دیجئے عالمہ سندس عاطف کہ نفلی نمازوں کی چونکہ ہم بات کر رہے ہیں تو ان کی اہمیت کو آپ کس طرح دیکھتی ہیں؟ جو آج ہمارا پروگرام دیکھ رہے ہیں ان کو کس طرح سمجھائیں گی میری ان ناظرین ویورز کو، خواتین کو اسپیشلی، کہ بھائی نفلی نمازیں کیوں پڑھنی چاہیے؟ ہم سے فرائض جو ہے، ہم گھر کے کاموں میں بچے بھی دیکھنے ہیں، شوہر کی بھی ذمہ داریاں ہیں، وہ تو واجب ہے شوہر کی اطاعت، لیکن اب کیا کریں، ہمیں ٹائم نفلی نمازوں کے لیے بھی نکالنا ہے، تو کیسے یہ ٹائم مینجمنٹ ہو؟ پھر اس کے بعد آپ اہمیت کس طرح ان کو سمجھائیں گی کہ وہ کس طرح اللہ کا قرب حاصل کریں؟ اور پھر کون سی نفلی نمازیں ایسی ہیں چلیں جن کو وہ سلیکٹ کر لیں کہ ہمیں بھئی یہ تو پڑھنی ہی پڑھنی ہے؟ بتائیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم وآلہ وبارک وسلم۔ بہت شکریہ ندا۔ ہم نے پچھلے ویک بھی اس پہ بات کی اور قرآن مجید کی آیات کی تلاوت پچھلے پروگرام میں بھی کی، اب بھی وہی قرآن مجید ہے اور وہی آیات ہیں جو نفل نمازوں کے حوالے سے کلام کر رہی ہیں۔ تراہم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا، کہ جو نمازوں کی کثرت کرنے والے ہیں، بالخصوص صحابہ کرام اس سے مراد ہیں، اور بالعموم پوری امت میں جو بھی ان کے طریقہ کار کو اپنائے گا، تو تم ان کی جبینوں کو دیکھتے ہو کہ ان پہ سجدوں کے نشان ثبت ہیں۔ سبحان اللہ، کتنی بڑی بات ہے۔ سبحان اللہ۔ دوسری چیز دیکھیے کہ ومن تطوع فہو خیر اللہ، یہاں قرآن مجید نے بالکلیہ جو ہے وہ نفل کی بات کر دی کہ جو بھی نیکی لے کر آئے گا، جو بھی نیکی کرے گا، جو نفس نیکی کرے گا وہ اسے پالے گا دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ تو یہاں ہر طرح کی نفل عبادت مراد ہے، چاہے وہ مسکرا کے دیکھنا ہے، چاہے وہ راستے سے کوئی چیز ہٹا دینا ہے، چاہے وہ کسی کے ساتھ کوئی نیکی کا عمل کر دینا ہے۔ اور سب سے امپورٹنٹ چیز ندا جو میں نے اپنے اساتذہ سے سنی اور جو بہت ہی امپورٹنٹ اس معاشرے کے حساب سے بات ہے کہ نفل نمازوں سے بھی جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ اس وقت گناہ سے بچنا ہے۔ سوچئے کہ عبادت کی لذتیں ہماری ختم ہوتی جا رہی ہیں۔ ایسا ہوتا ہے، ابھی شب برات آ رہی ہے، ہم کھڑے ہوں گے تو نوافل کی کثرت کر لیں گے، ہم اجتماعات میں شرکت کر لیں گے، خواتین محلے کے ایک گھر کو مختص کر کے وہاں پہ معاملہ کر لیں گے، لیکن لذت نہیں ملتی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ نفل سے بڑی عبادت گناہ سے بچنا ہے۔ ہم گناہ سے نہیں بچ رہے، ہم اپنی نگاہ کو گناہ سے نہیں بچا رہے، اپنے ہاتھوں کو گناہ سے نہیں بچا رہے، اپنی زبان کو ہم لعن طعن اور غیبتوں میں جب جو ہے وہ مطلب ملوث کر لیتے ہیں، اس کے بعد ہم اللہ کے حضور کھڑے ہوتے ہیں۔ خواتین کے لیے اس پہلو سے بات کرنا بہت ابھی آپ ضروری نے ہے۔ انٹرو میں اور میری طرف آتے ہوئے یہ بات کہی بھی کہ خواتین کس طرح مینج کریں، شوہر کو بھی دیکھنا ہے، بچے بھی دیکھنے ہیں، اور 10,000 کام ہیں، تو کس طرح فرائض اتنی مشکل سے تو ہم ہیلے نکال لیتے ہیں نا، اسی لیے تو ہم نہیں کر سکتے۔ نہیں کر سکتے۔ تو میں یہ کہوں گی کہ گوسپس کے لیے تو پھر بھی ہمیں بس ٹائم ہوتا ہے نا، تھوڑی دیر بیٹھے اور پتہ لگا بات یہاں سے وہاں پہنچ گئی، تو جب آپ ڈیٹا فیڈ ہوتا ہے پھر ٹرانسفر بھی ہوتا ہے، جب آپ محسوس کریں کہ میرا تھوڑا سا ٹریک چینج ہو رہا ہے، اسی وقت کھڑی ہوئی ہے، وضو کیجئے اور نماز پڑھنا شروع کر دیجئے۔ صحیح۔ اگر مکروہ وقت نہیں ہے تو نماز پڑھنا شروع کر دیجئے۔ ندا یقین کیجئے کہ گناہوں سے بچنا، میں آج یہی سوچ کر آئی تھی کہ نفل پہ ہم جو بات کر رہے ہیں اس وقت سب سے بڑا نفل یہی ہوگا کہ ہم پہلے اپنے آپ کو جتنے بھی ہمارے معاشرے میں گناہ رائج ہیں ان سے، تاکہ ہمیں نوافل کی وہ لذت حاصل ہو، ہمیں لذت نہیں حاصل ہوتی۔ دوسری چیز یہ ہے، ایک اور وسوسہ ہوتا ہے شیطان کا، خواتین کے حوالے سے میں بات کروں گی۔ اکثر خواتین یہ کہتی ہیں کہ ہم فرض پڑھ لیتے ہیں
वितर भी पढ़ लेते हैं, नवाफिल अक्सर छोड़ देते हैं, क्योंकि नवाफिल तो एक ऐसी चीज़ है कि जिसका इख्तियारी अमाल है। हालांकि ये शैतान का शरीयत को बहुत मतलूब बड़ा नहीं है। वसवसा है और बहुत बड़ा हमला है। आप देखिए कि जब कोई इमारत गिराई जाती है तो नीचे से खोदी जाती है, उसकी बुनियाद खोदी जाती है और एक दिन वो ढह जाती है बिल्कुल नीचे आके। तो आप ये देखिए कि शैतान भी यही करता है, पहले आपको नवाफिल से हटाता है और फिर आहिस्ता आहिस्ता आपको इबादत से बिल्कुल ही जो है बेगाना कर देता है। सही। तो ये समझने की ज़रूरत है जनाब, ये तो शैतानी वार हैं, ये वो हमले कर रहा है और हम समझ ही नहीं रहे हैं। हम आहिस्ता आहिस्ता हमारी बुनियादें कमज़ोर होती चली जा रही हैं, और जब हम ये नवाफिल तो फ़राइज़ और वाजिबात की कमी को पूरा करने वाले हैं, और हम ये सोच के कि शरीयत को मतलूब तो है ही नहीं, हम क्यों एडिशनल काम में पड़ें। शरीयत थोड़ी चाह रही है, ये तो इख्तियारी है, हम कर लेते हैं तो हमें सवाब मिल जाता है, और नहीं करते तो अल्लाह की रहमत से उम्मीद है कि हमें गुनाह तो मिलना नहीं है। तो जनाब हम क्यों नवाफिल की जानिब आएँ। तो हमने गुनाहों से तो बचते रहना है ना, और जो गुनाहों से बचता रहेगा वो सोचेगा यार छोड़ो, ये एक गीबत सेशन में पढ़ने से बेहतर है कि मैं 2 रकात नफिल अदा कर लूँ। अब मैंने फ़राइज़ तो कर ली है, वाजिबात तो अदा कर ली हैं, तो अच्छी बातें सोचिए, अल्लाह तबारक व तआला को राज़ी कीजिए। आलिमा सायरा, सलातुत तस्बीह के ताल्लुक़ से कल बात हुई थी, कौन सी आयात इसमें तिलावत की जाएँ, और सलातुत तस्बीह अगर जो कल का प्रोग्राम कोई नहीं देख पाए तो उसकी फ़जीलत के ताल्लुक़ से भी कलाम कर लीजिए। लेकिन मुझे इस वक्त ब्रेक का कहा जा रहा है जनाब, थोड़ी इस्लाही और फ़िक्री गुफ्तगू हो गई, और बस हम सब सीख रहे हैं, आप भी सीखिए, एक ब्रेक ले रहे हैं, दुरूद पढ़ते रहिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। जनाब बात हो रही है नफली इबादत के ताल्लुक़ से, हर सू हर जा अल्लाह की नेमतें नज़र आ रही हैं, तो वो अपना शुक्र अदा करने के लिए, अपनी याद के लिए हम सबको नमाज़ों का हुक्म देता है। हम गुज़िश्ता कई प्रोग्राम से नफली नमाज़ों के ताल्लुक़ से बात कर रहे हैं जो फ़राइज़ और वाजिबात के अलावा हैं। आलिमा सायरा बानो की समत में बढ़ रही हूँ और उनके हुज़ूर ये सवाल रख रही हूँ कि जनाब हमें बताइए कि सलातुत तस्बीह जैसी जो अहम नमाज है उनमें कौन सी आयात तिलावत की जाए और इसकी क्या फ़जीलत है। जी आलिमा सायरा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सलातुत तस्बीह यानी नाम से ज़ाहिर है तस्बीह इसमें ख़ास ज़िक्र किया गया है, सलातुत तस्बीह, क्योंकि इस नमाज में तस्बीह की तकरार यानी सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर, इसकी तकरार की जाती है, इसलिए इसको तस्बीह कहते हैं। और इस नमाज का जो असल है वो लाजिम जो है वो यही है कि इसकी तकरार की जाए, और वो तकरार जिसका अहदाफ यानी हदफ दिया गया यानी 300 की तादाद पूरी होनी चाहिए, वो इसके अंदर लाजमी है। जहाँ तक बात है सूरत की, तो सूरत के हवाले से जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को जो फरमाया कि मैं तुम्हें क्या बख्शिश ना दूँ, क्या तुम्हें मैं अता ना करूँ, क्या तुम पे मैं एहसान ना करूँ, यानी गोया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे एक तोहफ़ा अता फरमा रहे हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे फरमाया कि आप 4 रकात नमाज़ें अदा करें, और इस तरह अदा करें कि हर रकात में सूरह फातिहा के बाद जब किरात पढ़ें, यानी किरात पढ़ने में मुतलक किरात का जिक्र किया गया, किसी ख़ास सूरत को वहाँ पे कैद नहीं किया गया, यानी शर्त नहीं लगाई गई। फिर तस्बीहात का जिक्र किया गया, जैसा कि आपने जाना कि सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर सनाह के बाद 15 दफ़ा पढ़ेंगे। फिर इसके बाद आप किरात पढ़ेंगे सूरह इखलास यानी जो सूरत होगी, इसके बाद आप 10 मरतबा पढ़ेंगे तस्बीह को। फिर आप रुकू में जाएंगे, इस तरह रुकू में इसको 10 दफ़ा अदा करेंगे, रुकू से जब खड़े होंगे तो 10 दफ़ा इसकी तकरार। फिर आप सजदे में जाएंगे, सजदे में 10 मरतबा यानी तस्बीहात पहले पढ़ेंगे जो सजदे की, इसके बाद आप 10 मरतबा इसकी तकरार करेंगे। फिर इसके बाद जब जलसे में बैठेंगे तो 10 बार इस तरह दूसरे सजदे में जाएंगे, इस तरह इसकी पूरी तादाद 75 तक पहुँच जाएगी। तो लिहाजा जहाँ तक फ़जीलत का ताल्लुक़ है तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि जो ये नमाज़ अदा कर ले, गोया उसके जितने भी गुनाह होंगे, चाहे वो अनजाने में किए, जानबूझते किए, अगले पिछले छोटे बड़े तमाम गुनाह, यानी तमाम से मुराद यानी बाज़ कहते हैं कबीरा और सगीरा भी गुनाह है, और उसकी जो मुहद्दिसीन है उसकी वो तफसीर इस तरह बयान करते हैं कि अगर गुनाह कबीरा हैं तो गोया अल्लाह ताला इस नमाज के एवज़ उसको वो तौफीक तौबा की अता फरमा देगा, यानी ये फ़जीलत है। और इसके अलावा जब गुनाह है तो गुनाह में भी बताया कि कितने गुनाह, यानी अगर वो समंदर की जाग जितने हैं, एक दूसरे अल्फाज हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कि अगर वो रेत के जो टेले होते हैं उसके बराबर हैं, और एक
جو آپ روایت میں ہے وہ یہ ہے کہ ریت کے ذروں کے برابر بھی. اب آپ سوچ سکتی ہیں کہ گناہ کو یعنی کس قدر وسیع، یعنی جتنے بھی گناہ ہوں گے اس کے وہ گناہ اس سبحان اللہ، نماز کے صدقے سے اللہ تعالیٰ اس کو معاف فرما دے گا. سبحان تو یہ اللہ، بڑی عطا ہے. اس کی بے شک، تاکید کی گئی ہے بے کہ شک، وہ اس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسے ادا کرے. ہو سکے صحیح، تو روز ادا کریں، نہ کر سکے تو ایٹ لیسٹ جمعے کو ادا کریں. جمعے کو بھی آپ نہیں ادا کر سکتے تو پھر آپ مہینے میں ایک دفعہ، مہینے میں بھی اگر نہیں ادا کر سکتے تو کم از کم عمر یعنی سال میں، سال نہیں تو عمر میں، یعنی زندگی میں ایک ایک دفعہ مرتبہ، تو وہ یعنی صلاۃ التسبیح لازماً ادا کریں. سبحان بس اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ بس اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا آمین، فرمائے. آمین. بے شمار اس کے اجر و ثواب ہے اور گناہ کو معاف کرنے کا ایک بہترین ذریعہ ہے. سبحان اللہ. لوگ کالز بھی کرتے ہیں اس تعلق سے کہ شب برات ہے، شب معراج ہے یا شب قدر کے تعلق سے کہ کیا پڑھا جائے، کون سے اعمال، کون سے نوافل ادا کیے جائیں. تو یہ ایک بہت پیارا تحفہ ہے ان تمام کے لیے قضاء عمری کی فکر کے بعد کہ آپ جو ہے وہ یہ صلاۃ التسبیح ایک مرتبہ پڑھ لیجئے ان مبارک راتوں میں. اچھا مفتی صاحب، مفتی محمد شاہد مدنی صاحب ناظرین ہماری رہنمائی کے لیے موجود ہیں. مفتی صاحب، صلاۃ التسبیح کے تعلق سے کلام ہو رہا ہے اور نفلی نمازیں یا نفلی عبادات ہمارا موضوع ہے. آپ اس تعلق سے ہم سب کی کیا رہنمائی فرمائیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں، ماہ شعبان المعظم کے حوالے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شعبان شہری و رمضان شہر اللہ. شعبان میرا مہینہ ہے اور رمضان اللہ کا مہینہ ہے. شعبان کی جو وجوہات عظمت ہیں ان میں سے ایک بڑی عظمت کی وجہ شب براءت ہے، جسے ہمارے ہاں لوگ شب برات کہتے ہیں. برات دولہے کی ہوتی ہے جو کہ اردو میں استعمال ہوتا ہے. یہ نجات کی رات ہے اور عربی میں اسے لیلۃ البراءہ کہا جاتا ہے. صحیح. اور اسے شب براءت کہنے کی وجہ یہی ہے کہ چونکہ اس رات میں اللہ تعالیٰ قبیلہ بنی کلب کی بکریوں کے بالوں سے زیادہ جہنمیوں کو جہنم سے نجات عطا فرماتا ہے، اس لیے اسے لیلۃ البراءت کہا جاتا ہے. صلاۃ التسبیح کی جو فضیلت ہے وہ اس رات کے ساتھ خاص نہیں ہے، اچھا، یا صلاۃ التسبیح کی فضیلت کو اس رات کے موقع پر نبی کریم علیہ افضل الصلاۃ والتسلیم نے بیان نہیں کیا. صحیح. لیکن چونکہ ہمارے اسلاف اس رات میں عبادات کا اہتمام کیا کرتے تھے تو پھر ہمارے ہاں یہ اہتمام کر لیا جاتا ہے کہ جب آپ مختلف عبادات کر رہے ہیں تو پھر آپ صلاۃ التسبیح بھی ادا کر لیں. ٹھیک. تسبیح کی نماز یعنی وہ نماز کہ جس میں سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر 300 کے عدد میں پڑھی جاتی ہے. ٹھیک ہے. یہ یاد رکھیں کہ ہم اللہ، یہ اللہ تعالیٰ کا اسم ذات ہے جس کی تعریف یہ ہے کہ اللہ علم لذات الواجب الوجود المستجمع لجمیع صفات الکمالی، کہ اللہ ایک ایسی واجب الوجود ذات کا علم ہے جو کہ جامع ہے تمام صفات کمالیہ کی. ٹھیک. جب ہم یہ کہتے ہیں تو پھر ہم یہ کہتے ہیں کہ تحمید اللہ کی، تسبیح اللہ کی اور تحلیل اللہ کی. جب ہم یہ کہتے ہیں کہ تسبیح اللہ کی تو اس کا معنی یہ ہوتا ہے کہ ہم یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ہمارا رب وہ ہے جو ہر عیب سے پاک ہے. سبحان اللہ کا معنی یہی ہے کہ ہم جس کی بندگی کرتے ہیں، جو ہمارا معبود ہے، وہ ہر عیب سے پاک ہے. صحیح. پھر اس کے بعد اسی تسبیح میں جو اگلا حصہ ہے وہ والحمدللہ، صحیح. اس میں تحمید بھی آ جاتی ہے کہ ہم یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ جب وہ ہر عیب سے پاک ہے تو ہر خوبی اور ہر تعریف کا مستحق حقیقی بھی وہی اللہ ہے، اکبر، کسی اور کی اللہ. کوئی تعریف نہیں ہے، کیونکہ سبحان وہ اللہ، خالق سبحان کائنات ہے تو ہر تعریف کا سزاوار وہی ہے. صحیح. تیسری بات پھر جب ہم کہتے ہیں کہ وہ ہر عیب سے پاک ہے، ہر تعریف کا مستحق ہے، تو خود بخود زبان سے نکلتا ہے اللہ اکبر، پھر کسی اور کی کوئی بڑائی بھی نہیں ہے، بڑائی بھی حقیقتاً جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ہے. تو اس تسبیح کی بنا پر اسے صلاۃ التسبیح کہا جاتا ہے. اور اس کے بارے میں آتا ہے کہ اگر گناہ ریت کے ذرات کے برابر کیوں نہ ہوں، اس کی برکت سے اللہ تعالیٰ معاف فرما دیتا ہے. اور اگر کسی مقصد خاص کے تحت بھی صلاۃ التسبیح کی نماز پڑھی جائے تو اللہ تعالیٰ اس مقصد خاص میں کامیابی عطا فرماتا ہے. جہاں تک صورت کے حوالے سے آپ نے پوچھا تو بالکل ٹھیک بیان کیا کہ کوئی صورت متعین نہیں ہے
नबी करीम अलैहि अफ़्ज़लुस्सलाति व तस्लीम ने जो तरीक़ा तालीम फरमाया उसमें मुतलक़न क़िराअत का ज़िक्र है, और जो अवामुन नास हैं उनमें बड़ी सूरतें तो उन्हें याद नहीं होती। तो जिस तरह आप 4 रकात नमाज अदा करते हैं सुन्नतें फॉर एग्ज़ाम्पल, उसी तरह 4 रकात सुन्नतें पढ़ी जाएंगी। फ़र्क सिर्फ इतना है कि सना से पहले 15 मरतबा सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि आखिर तक ये तस्बीह पढ़ी जाएगी, फिर क़िराअत के बाद 10 मरतबा, और जो पूरा तरीका बयान किया गया उस तरीके को फॉलो कर लिया जाए, और इस तरह 300 का अदद मुकम्मल होगा इस नमाज में, तो ये सलातुत तस्बीह कहलाएगी। और इसकी बरकत से अल्लाह तबारक व तआला गुनाहों को माफ़ फरमाएगा। महरूमी का सबब है उन लोगों के लिए कि जिन्होंने अभी तक ज़िंदगी में एक बार भी सलातुत तस्बीह नहीं पढ़ी। और बाज़ सूफिया ये कहते हैं, बिलमुशाफ़ा है, यानी तहरीरी बात नहीं है, जो बाज़ अकाबिरीन से मैंने सुनी, कि वो फरमाते हैं कि जिस पर अल्लाह का फ़ज़ल नहीं होता अल्लाह ताला उसे उम्र भर सलातुत तस्बीह की तौफ़ीक़ नहीं देता। तो अब अपना मुहासबा कर लें कि मेरी जो अभी तक की ज़िंदगी है मैंने उसमें सलातुत तस्बीह पढ़ी या नहीं पढ़ी, और अगर नहीं पढ़ी है तो फ़ौरन से पहले आप अल्लाह ताला की बारगाह में रुजू करें और कोशिश करके आज या फिर शब बारात में कम से कम एक बार ज़िंदगी में सलातुत तस्बीह ज़रूर अदा कर लें। इंशाअल्लाहुल जलील दुनियावी बरक़ात भी इसकी वजह से मिलेंगी और उखरवी बरक़ात भी इसके सबब हासिल होंगी इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। एक कॉलर हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मेरी बहन, क्या नाम है और क्या सवाल है? जी, मैं लाहौर से बात कर रही हूँ। अनीता बाजी, मेरे 3 क्वेश्चंस हैं। जी मेरी बहन। जी, पहला मेरा सवाल ये है कि हमारे यहाँ ये है कि ख़वातीन सफ़ें बना के खड़ी हो जाती हैं सब मिलके, तो उनमें से जो एक बहन होती है ना वो बुलंद आवाज़ से पढ़ती है और बाकी सब जो है वो भी पीछे पीछे आहिस्ता आवाज़ में अपनी अपनी पढ़ रही होती हैं, तस्बीहात वगैरह सब कुछ वो शुमार कर रही होती है, क़िराअत भी कर रही होती है। ठीक है। तो ये मुझसे सबसे इरशाद फरमा दे कि वो इरशाद फरमा दे कि ये तरीका दुरुस्त है कि नहीं। ठीक है जी। और जी, और दूसरा मेरा क्वेश्चन ये है कि रोज़े की हालत में इंजेक्शन लगवाना कैसा है? ठीक है जी। और जी, और तीसरा क्वेश्चन ये है कि शुगर चेक करने से वुज़ू का क्या हुक्म है? वुज़ू टूट जाता है क्योंकि उससे खून निकलता तो है लेकिन बहता नहीं है। शुगर चेक करना, ठीक है जी। जी, बहुत शुक्रिया। वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया आपने हमें कॉल की। शुगर। एक और कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। उमैरा, कैसी हैं आप मेरी बहन? अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ली हाल। निदा, मेरे 3 सवालात हैं। जी, पहला कहिए। सवाल ये है कि सलातुत तस्बीह की जमात में ख़वातीन की शामिल हो सकती हैं, और ठीक उसकी है। जमात कायम करना कैसा है? ठीक है और जी। दूसरा क्वेश्चन मेरा ये है कि ये अगर ये सलातुत तस्बीह में अगर कोई गलती हो जाए तो इसमें भी क्या सजदा साहब करना लाजिम होगा? ठीक है जी। और मेरा तीसरा क्वेश्चन ये है कि ये 13 या 14 या 15 शाबान को अरफा का दिन मनाया जाता है, जिनकी डेथ 2 या 3 महीने पहले हुई थी, तो खसूसी तौर पर रिलेटिव आते हैं अफसोस करने के लिए उसका, तो इसमें साले सवाब का भी एहतमाम खसूसन किया जाता है। इस हवाले से रहनुमाई फरमाइए कैसा करना कैसा है? ठीक है जी। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। एक और कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। मेरी बहन, क्या नाम है आपका, क्या सवाल है आपका? आज मेरा नाम अदीला रमजान है। जी अदीला, मैं लाहौर से बात कर खुश रही आमदीद कहते हैं। क्या सवालात हैं? हूँ। मेरे सवालात ये हैं कि मुझे रात को ना नींद नहीं आती, ठीक है ना, अल्लाह आसानियाँ करे। और ये बात है कि कहते हैं कि नींद एक सो के तो फिर उठ के तहज्जुद अदा करनी चाहिए। जी जी जी, ठीक है। लेकिन मैं फिर ये है कि 12 बजे के बाद बैठ जाती हूँ जान नमाज पे। ठीक है। मेरी ये सोच होती है कि टेंशन लेने से बेहतर है कि चलो अल्लाह का जिक्र करें, कुछ तो सही अल्लाह बात है, ताला। अच्छी बात है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मेरी बहन, क्या नाम है आपका, क्या सवाल है आपका? मेरा नाम इरम है, मैं फैसलाबाद से बात कर रही हूँ। इरम, खुश आमदीद कहती हूँ। क्या सवाल है? जी, मैंने 3 क्वेश्चन करने हैं। पहला मेरा क्वेश्चन ये है कि हज़रत इमाम हुसैन का ना मंगता बना देते हैं बच्चों को, अच्छा जी। ऐसा करना कैसा है? और उसके हवाले से के लोग मनते, एक ना वो मुहर्रमों में जाके 10 मुहर्रम को वो जाके मांगते इमाम बारगाह में ना। ठीक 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 ठीक। आप ये लाइन ड्रॉप हो गई है, आप दोबारा हमें कॉल कर सकती हैं। मैं समझ गई आपका सवाल, मैं बिल्कुल शामिल करती हूँ। एक ब्रेक ले रहेंगे जनाब, दुरूद पढ़ते रहिए, अभी हाजिर होते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। नाज़रीन मोहतरम, आप देख रहे हैं दीन और ख़वातीन। निदा नसीम काज़मी के साथ कॉलर्स हमारे साथ हैं जी। पहली कॉल शामिल कर रही हूँ इस सेगमेंट की। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम सलाम। मैं ज़ायदा बात करती हूँ लकी मारवत से। जी ज़ायदा, किसी के घर में काम करती हूँ ना,
तो मैं दिन में मैं अल्लाह फारिग नहीं आसानियाँ होती, करे। अगर फारिग होती हूँ ना तो जी एक जी, तो रोजा होता है, दूसरा ऐसे होता है कि कोई तिलावत वगैरह करती हूँ ना, अच्छा तो अच्छा। फिर मैं रात में 1 बजे या दिन में आप रोज़ा रखती हैं? 1 बजकर, अभी तो नहीं ना, रमजान में, अच्छा रमज़ान की, मैंने कहा शायद आपका तो मामूल है। ठीक है। तो 1 बजे या 1 बजकर 30 मिनट या 1 बजे 40 मिनट में ऐसी सलात व तस्बीह पढ़ती हूँ ना, दिन में? तो इसका क्या है कि ऐसे सही है नहीं सही? रात में? सलात रात में तस्बीह सही रात है में पढ़ती हैं आप? रात में पढ़ती अच्छा हूँ। रात में पढ़ती हैं, ठीक है। 1 बजे के बाद पढ़ती हूँ 1 ना, कि बजे ये के कैसे ये सही है नहीं सही? अच्छा ठीक है, इसका शरई हुक्म। दूसरी कॉल। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। मेरी बहन, क्या नाम है आपका और क्या सवाल है आपका? मेरा नाम है फलवा, मैं 10th क्लास की स्टूडेंट हूँ। अच्छा जी, माशाल्लाह। सवाल क्या है? आप हमें दोबारा कॉल कर सकती हैं फरवा। अच्छा, हमें अब सवाल जो है वो सुंदस आपसे पूछना है, और ये हुमैरा का भी सवाल है कि अगर कोई गलती हो जाए, कोई कमी बेशी रह जाए, तो क्या सजदाए सहव जो है वो इसमें भी लाजिम आएगा, सलातुत तस्बीह की जो नमाज का हम जिक्र कर रहे हैं? और क्या तस्बीहात दोबारा पढ़ी जाएंगी, दोबारा उनको शुमार किया जाएगा? किसी रुकन में हमें कम तस्बीह पढ़नी है तो क्या दूसरे रुकन, या पढ़ ली है तो क्या दूसरे रुकन में ज़्यादा पढ़ के उसको बैलेंस करेंगे? ये कंपनसेशन के लिए क्या होगा? पिछले मिकदार को कैसे पूरा करें? देखें, सबसे पहले तो ये कि ये भी नमाज है सलातुत तस्बीह, लिहाजा अगर इसमें ऐसी कोई कमी रह जाती है कि जिससे सजदे सहव वाजिब होने की कंडीशन होती है, तो बिल्कुल सजदे सहव इसके लिए भी अदा किया जाएगा। पहली तो ये बात है, क्योंकि नमाज है, इबादत है, ठीक है। नमाज की तारीफ़ में आती है। दूसरी चीज़ ये कि अगर सजदे सहव अदा किया जा रहा है इसकी निस्बत से, यानी इसमें कोई ऐसा मामला हो गया है दौरान नमाज, तो अब आपको ये तस्बीह पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, तस्बीह नहीं पढ़ी जाएगी, महज फ़कत सजदे सहव किया जाएगा। अच्छा जी। तीसरा जो इसका जुज़ आपके सवाल का है कि अगर तस्बीहात पढ़ते हुए कहीं पे कोई कमी बेशी रह गई, मिसाल के तौर पे जहाँ 15 दफ़ा पढ़नी थी वहाँ पे आपसे 12 दफ़ा या 10 दफ़ा पढ़ ली गई, या कहीं पर 10 के बजाय आपने कुछ कम पढ़ लिया, तो अब क्या किया जाए? आया वापस पलट के आया जाए या जारी रखी जाए नमाज? तो बिल्कुल जारी रखी जाएगी। जहाँ पर आपको महसूस हुआ कि मुझसे पीछे जो है वो कम पढ़ ली गई है, तो अगले रुकन में उसकी उस तस्बीह की मिक़दार को मुकम्मल कर लीजिए। अच्छा, ऐसे किया जा सकता कर है, लीजिए। ठीक है। लेकिन इतना ज़रूर है कि जब 2 सजदों के दरमियान में बैठते हैं जी, तो उसमें इतना वक्त नहीं होता, उसका दौरानिया बहुत मुख्तसर रखा गया है, तो उसमें सही। वो कमी ना पूरी की जाए, सजदों में कर ली जाए क़याम करके, तब वो कमी पूरी कर ली जाए। अलबत्ता दौरान नमाज ही उस मिक़दार को पूरा कर लिया जाए, उसको वहाँ पर एडजस्ट कर लिया जाए। ठीक है जी। सजदा सहफ के ताल्लुक़ से मेरी बहन बता रही हैं, सलातुत तस्बीह के ताल्लुक़ से नफली नमाज़ों की तरफ अपनी तबीयतों को माइल करने के लिए ख़वातीन क्या करें मेरी बहन? बस सबसे पहले तो जो ज़िक्र है, जैसे नमाज़ों की जो अक़साम है वो 5 है जी। फ़र्ज़, वाजिब, सुन्नत मौक़दा, सुन्नत गैर मौक़दा और मुस्तहब। तो सबसे पहले जिस फ़र्ज़ है तो उसकी अदायगी भी फ़र्ज़ की तरफ ही रग़बत दी जाएगी, ठीक है। सबसे पहले आपसे फ़र्ज़ और वाजिबात के बारे में, सुन्नत मौक़दा जो है लाजिम है उसकी आदत की जाएगी। फिर जो ये नफ़ल है वो इज़ाफ़ी इबादत है। इज़ाफ़ी इबादत भी इसीलिए है जिसका असल जो मकसद है वो अल्लाह ताला से ताल्लुक़ है, ठीक है। लेकिन जब वो उसी वक्त कायम होगा जब आप फ़र्ज़ की, वाजिबात की अदायगी पूरी कर लेंगे उस वक्त। तो सबसे पहले तो अपने फ़र्ज़ का, वाजिबात का जो हुकूक हैं, आपके ज़िम्मेदारियाँ हैं, उनको अदा कीजिए। फिर आप नफली इबादत की तरफ अपने आप को माइल कीजिए, जिसकी मुख्तलिफ़ रग़बत के लिए कुछ भी किए जा सकते हैं कि ग्रुप की सूरत में, जैसे बड़े अय्याम आ रहे हैं तो उन अय्याम के अंदर आप एहतमाम कर लीजिए, क्योंकि घरों में रहते हुए काम की सूरत में हमें उमूमी तौर पर औरतों को यह टाइम नहीं मिलता, तो वो मिलके दूसरों की देखा देखी थोड़ी तहरीक थोड़ा होती सा है और दिल रग़बत चाहता आती है ना, है, नेकी की तरफ है। रग़बत आती है, तो उसमें सही। कोई मुज़ाहिका नहीं है। आप मिल के ग्रुपिंग की सूरत में आप तस्बीहात पढ़ लीजिए, नफल इबादत कर लीजिए। इस तरह तरावी आइए, रमज़ान करीब है तो उसमें तरावी की नमाज का एहतमाम कीजिए। इसके अलावा सलातुल लैल है, उसकी बड़ी फजीलत बयान की गई है। कोशिश कीजिए कि फ़र्ज़ वाजिबात की अदायगी के बाद अपने आप को नफल की तरफ ले आया जाए। अच्छा, ये जो हम तस्बीह शुमार कर रहे हैं उसके लिए हम क्या करें? हाथ में कोई काउंटर ले लें, 10 या 15 रकात, मतलब जो हमें तादाद करनी है पूरी, तो क्या करेंगे? आप ये जो उंगली की पोरें हैं इस पे हम काउंट कर लें, कैसे शुमार करें?
بالکل میں آپ کو یہ سوال بتاؤں گی، لیکن اس سے پہلے ایک اور جو صورت کے حوالے سے آپ نے ایک سوال کیا تھا، اس میں ایک روایات ابن عباس سے آتی ہے کہ آپ سے سوال کیا گیا کہ افضل صورت کون سی ہے جو صلاۃ التسبیح میں، تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا 4 صورتیں ہیں، سورہ تکاثر ہے، سورہ عصر ہے، قل یا ایھا الکافرون اور سورہ اخلاص۔ ٹھیک، یہ شرط لازم نہیں ہے، افضل ہے کہ پڑھ لی جائے۔ افضل ہیں یہ پڑھ لی جائے۔ پھر ٹھیک ہے، آپ کے شمار سوال کیسے کی طرف کریں؟ شمار کا یہ ہے کہ آپ کو کوئی کاؤنٹر یا لینے کی، کوئی تسبیح لینے کی ضرورت نہیں ہے، آپ صرف یہ انگلیوں کے جو پورے ہیں، یا ایک دماغی طور پہ، ذہنی طور پہ اگر آپ اتنی اسٹرانگ ہیں، مضبوط ہیں کہ آپ اس کی کاؤنٹنگ صحیح طریقے سے کر سکتے ہیں تو آپ اسی طریقے سے کریں گے، ورنہ آپ یوں جو آپ کے پورے ہیں نا، اس سے آپ اس کو پریس کرتے جائیں تو 3 کی ادائیگی آپ کی ہو جائے گی۔ اس طرح آپ پوروں کی مدد سے کر سکتے ہیں، کوئی اس کے لیے حاضر دماغی بھی ہونی چاہیے، آپ ہاں جو بالکل، جتنی خشوع اور خضوع کے ساتھ جو ہے وہ نماز ادا کر رہا بالکل ہوگا اس کا اسے ضرورت نہیں پڑے گی۔ بالکل نفلی میں کہہ رہی ہوں نا، واجب فرض نہیں ہے، نفلی کا جو مقصد ہے اللہ کا قرب ہے، جب آپ اس چیز سے یعنی خشوع و خضوع کی طرف نہیں آئیں گے تو اس کا کوئی فائدہ نہیں۔ پھر تو کاؤنٹر وہ تسبیح گر جائے گی اور آپ اس کو نماز میں اٹھا رہے ہوں گے، ایسا بھی ہو رہا جو ہوتا ہے۔ پھر رکن ادا ہو جائے گا، جو اس کا فیس تھا، جو اس کا ثواب تھا، اس سے آپ وہ صحیح محروم بات ہے، صحیح بات ہے، ٹھیک ہے۔ ورنہ یہ ہو رہا ہوتا ہے کہ بچے جب شور کر رہے ہوتے ہیں، کوئی چیز گر جاتی ہے تو اماں سبحان اللہ ذرا بلند آواز سے پڑھ دیتی ہیں اور وہ پوری باتیں پھر اسی میں ہونا شروع، میں نے یہ بھی معاملات دیکھیں۔ تو ذرا تھوڑا سا ہمیں اپنی عبادات کو اچھی طرح سے کرنا ہوگا اور اس میں جو ہے وہ خشوع اور خضوع ہونا چاہیے۔ اچھا مفتی صاحب، میری بہن نے پوچھا، خواتین صفیں بنا کے کھڑی ہو رہی ہیں اور ایک کوئی خاتون جو ہے وہ امام نہیں بن رہی، آگے نہیں آ گئی بلکہ اسی صف میں کھڑی ہے اور بلند آواز سے پڑھ رہی ہے، کیا یہ طریقہ درست ہے؟ دیکھیں شرعی طور پر ایک اصطلاح ہے تلقی من الغیر، یا بعض فقہا اسے فرماتے ہیں تعلم من الغیر، جی، یعنی جب آپ نماز پڑھ رہے ہوں تو پھر آپ کسی سے سیکھ نہ رہے ہوں، آپ رب کے حضور حاضر ہیں۔ اچھا، اگر آپ اس طرح سن کے پڑھیں گے تو پھر آپ کی توجہ سننے کی طرف رہے گی یا رب کی رحمت کی طرف رہے گی، تو اس صورت میں نماز کے فساد کا حکم دیا جاتا ہے کہ آپ نماز تو پڑھ رہی ہیں لیکن آپ کسی سے سیکھ رہی ہیں، تو حالت نماز میں اس کی اجازت نہیں ہوتی۔ اپنی اپنی نماز پڑھیں، جماعت بہتر یہ ہے کہ خواتین جماعتاً جمع نہ ہوں، مردوں میں بھی کہا جاتا ہے کہ جماعتاً جمع نہ ہو نفل کی نماز میں، اور انفرادی طور پر ایک بار اچھی طرح اس طریقہ کار کو سمجھ لیں، پہلے یاد کر لیں، خود ہی پڑھ بیٹھ سکتے ہیں۔ جی صحیح، انجیکشن لگوانا، شوگر چیک کرنا روزے کی حالت میں؟ دیکھیں حالت روزہ میں انجیکشن لگانے سے روزہ ٹوٹتا ہے یا نہیں، اس میں علماء کی 2 آراء ہیں۔ بعض کی تحقیق یہ ہے کہ چونکہ منفس کے ذریعے کوئی چیز آپ کے جسم میں داخل نہیں ہوئی تو روزہ نہیں ٹوٹے گا، اور بعض کی رائے یہ ہے کہ چونکہ قوت تو حاصل ہو رہی ہے، کسی بھی طریقے پہ حاصل ہو تو روزہ ٹوٹ جائے گا۔ ہماری طرف سے مفتہ بھی قول جس پر آپ کو عمل کرنا چاہیے وہ یہ ہے کہ عام حالات میں انجیکشن نہ لگوایا جائے اور کوشش کریں کہ اس کے بغیر ہی روزہ مکمل ہو جائے۔ لیکن کوئی ایسی صورت پیش آ گئی کہ انجیکشن لگائے بغیر روزے کو مکمل کرنا ممکن نہیں ہے، تو دل میں کراہت رکھتے ہوئے انجیکشن لگا لیا گیا تو اس صورت میں روزہ فاسد نہیں ہوگا، اس طبقہ علماء کے مطابق جن کے پاس واضح دلائل موجود ہیں کہ اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا۔ صحیح۔ مفتی صاحب 13 یا 14 شعبان کو عرفہ منایا جاتا ہے، عوام الناس میں مشہور ہے کہ جو نئی روحیں ہیں وہ پرانی روحوں سے ملتی ہیں، اس طرح کا کوئی تصور ہے، تو آپ کیا کہتے ہیں، شرعی حکم کیا ہے؟ شرعی طور پر اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے، اغلاط العوام میں سے ہے اور اس سے منع کیا جائے گا۔ ارواح کا آنا اگرچہ ثابت ہے لیکن یہ اس طرح کا کوئی ایک خاص ایونٹ نہیں ہے کہ جس میں روحیں جمع ہو رہی ہیں اور آپ نے کوئی اس کا مشاہدہ کر لیا ہے۔ شرعی طور پر اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے، نہ منانا چاہیے، اور اگر کوئی اس طرح کر رہا ہے تو اس کی حوصلہ شکنی کی جانی چاہیے کہ دین میں اس طرح کی چیزوں کی اجازت نہیں۔ میری بہن رات میں ان کو نیند نہیں آتی تو وہ 12 بجے کے بعد بجائے ڈپریشن میں پڑھنے کے، ٹینشن لینے کے، کہتی میں ٹینشن نہیں لیتی، 12 بجے کے بعد مصلی بچھا کے اور نماز شروع کر دیتی ہوں، لیکن ان کو نیند نہیں آتی، وہ پڑھتی وہ تہجد ہیں یا صلاۃ اللیل کرتی ہیں۔ آپ کیا ان کے لیے حکم دیں گے یا شرعی حکم کیا ہوگا؟ میں تو یہی عرض کروں گا کہ بڑی سعادت مندی کی بات ہے، ہاتھ کچھ آتا نہیں بے آہ سحر گاہی، تو ہمارے بزرگوں کا تو یہی طریقہ کار رہا کہ اس پہر میں عبادت کیا کرتے تھے، اور نیند کے حوالے سے یا ممیتو پڑھ لیں سونے سے پہلے 21 مرتبہ، تو یہ مجرب ہے کہ انشاءاللہ الجلیل نیند آ جائے گی۔ لیکن بہرحال یہ بڑی سعادت مندی کی بات ہے، دور حاضر میں بھی اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی بارگاہ میں کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرما رہا ہے، اس پہ استقامت کریں، اس کا ایک اپنا اجر ہے۔ ارم نے پوچھا فیصل آباد سے کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فقیر لوگ بناتے ہیں، منگتا بناتے ہیں، اور پھر وہ اپنے بچوں کو ویسا گیٹ اپ کر کے گرین سا جبہ پہنا کے پھر گھروں میں بھی بھیجتے ہیں کہ آپ ان کے نام پہ بھیک دیں، اور برا بھی سمجھتے ہیں اگر کوئی نہیں دیتا تو، یہ تصور کیسا ہے؟ ان بیچاروں کو معنی فقر تو معلوم ہی نہیں ہوتا۔ علامہ اقبال فرماتے ہیں کہ فقر کے ہیں معجزات، تاج و سریر و سپاہ،
فقر ہے میروں کا میر، فقر ہے شاہوں کا شاہ۔ جی تو جی امام علی مقام سے ہماری بڑی عقیدت بے ہے، شک، محبت ہے، بے شک۔ اور ان معنوں میں کہ ہم ان سے محبت رکھتے ہیں اور ان سے تعلق رکھتے ہیں بالکل درست ہے، لیکن یہ جو شرعی حیثیت بیان کی جاتی ہے، چونکہ اسلام میں بلا ضرورت مانگنے کی اجازت نہیں ہے، جی جی اور بچوں کو بھی فقیر اس طرح بنوانے کی اجازت نہیں ہے۔ یہ فقر مالی نہیں ہے، ہم جس فقر کی بات کر رہے ہیں وہ فقر صوفیانہ ہے، جی۔ تو فقر صوفیانہ کو اختیار کیا جائے، مالی طور پر یہ اس طرح فقیر بنا لینا مناسب نہیں ہے۔ میری بہن زاہدہ لوگوں کے گھر میں ایک کام کرتی ہیں، وہ انہوں نے پوچھا ہے کہ 1 بجے کے بعد رات کو وہ صلاۃ التسبیح پڑھتی ہیں، شرعی حکم کیا ہوگا؟ دن میں ان کو موقع نہیں ملتا، بزی رہتی ہوں گی کاموں میں۔ دیکھیں صلاۃ التسبیح کے اوقات میں صرف یہ بات ہے کہ مکروہ وقت نہ ہو، اچھا اور یہ جو وقت یہ ذکر کر رہی ہیں یہ تو بڑا ہی سعادت مندی کا وقت جی ہے کہ اس میں قیام اللیل بھی ہے اور رات کے نوافل بھی شمار ہو رہا ہے، اور پھر صلاۃ التسبیح ہونا یہ سونے پہ سہاگا ہے، بے شک یعنی بے نفل شک میں ایک اعلیٰ ترین نماز ہے، صحیح۔ تو بہت سعادت مندی کی بات ہے، بالکل پڑھیں اور امت مسلمہ کے لیے بھی دعا کریں، اللہ تعالیٰ اس کا اجر عطا فرمائے گا۔ بہت شکریہ مفتی صاحب آپ کا۔ عالمہ سندس عاطف میں آپ کی بہت مشکور ہوں، عالمہ سائرہ میں آپ کی بہت ممنون ہوں۔ ناظرین کرام آپ لوگوں کا بہت شکریہ کہ آپ لوگ ہمیں کالز کرتے ہیں، ماشاءاللہ بہت ساری کالز آج موصول ہوئیں اور ہم نے کوشش کی بلکہ تمام ہی کالز میں نے شامل کی ہیں، مفتی صاحب نے تمام کے جوابات مرحمت فرمائی۔ مفتی صاحب آپ کا میں اگین شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں۔ جناب یہ جو ہم نے بات کی نوافل کی، یہ جو نفل ہے، جو تطوع کا لفظ قرآن میں آیا ہے، یہ وہ زائد اعمال ہیں کہ جو شریعت مطہرہ نے ہم پہ لازم نہیں کی، ہم از خود جو ہے وہ انہیں اپنے اوپر لازم کرتے ہیں یا اختیار کرتے ہیں، یہ آپشنل ہیں، یہ ایڈیشنل اعمال ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ ہم جب دیکھ رہے ہیں کہ ہر سو ہر جا اللہ کی نعمتیں ہیں، اس کے رنگ ہیں، اس کی قدرت ہے، اس کی شان و شوکت ہے، تو وہ ڈیزرو کرتا ہے کہ اس کی عبادات جو کمپلسری اس نے کی ہیں اس کے علاوہ بھی کی جائیں، اور ہم اس کی مانتے ہوئے اس کو منانے کے لیے نوافل جو ہے وہ ادا کرتے ہیں۔ تو زندگی بھر کوشش کرتے رہیے کہ نفلی عبادات، یہ نفلی روزے، نفلی نمازیں اور دیگر اعمال کے ساتھ ساتھ چھوٹی چھوٹی نیکیاں بھی کرتے رہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سے، ہم سب سے راضی ہو جائے۔ فی امان اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ یا اللہ یا اللہ یا رحیم یا مولا میرے مولا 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 دراڑے دراڑے ماتھے پہ مولا مرمت مقدر کی کر دو مولا میرے مولا، تیرے در پہ جھکا